रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी ख़ास रहमतों के साए में रखे। जिसका खुदा पर यकीन न हो, इसका दुआ पर क्यों यकीन होगा। दुआ दरअसल निदा है, फरियाद है, मालिक के सामने इल्तिजा है। अपनी फ़ानी और महदूद ज़िंदगी की किसी उलझन से निकलने के लिए फरियाद का सिलसिला पैदाइश से ही शुरू हो जाता है। मासूम और बेशऊर बच्चा फरियाद और पुकारने ज़िंदगी के सफ़र का आगाज़ करता है और इसके बाद ये अमल जारी रहता है। इंसान फरियाद करता ही रहता है किसी न किसी मुश्किल से निजात के लिए। बीमार आदमी जब अल्लाह को पुकारता है तो वो अपनी बीमारी से निजात चाहता है। उसे अल्लाह के साथ दूसरी वाबस्तगियाँ याद नहीं रहती। वो सिर्फ इलाज चाहता है, मुआलिज चाहता है, शिफा चाहता है। गरीब की दुआ गरीबी से निजात के लिए है। मोहब्बत करने वाले अल्लाह से महबूब का कुर्ब मांगते हैं। गर्ज ये कि हर इंसान एक अलग ख्वाहिश लेकर अल्लाह को पुकारता है। अगर गविश बातिन से सुना जाए तो ये कायनात एक मुजस्सिम फरियाद की सूरत नज़र आएगी। दुआ का शऊर फितरी तौर पर वदियत किया गया है। आदाब दुआ और फजीलत दुआ मज़हब ने सिखाए हैं, लेकिन ये शऊर ज़िंदगी में मौजूद है। बच्चा बीमार हो जाए तो माँ को आदाब दुआ खुद ब खुद आ जाते हैं। जहाज़ खतरे में हो तो मुसाफिरों को दुआ सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। दुआ उनके दिल से निकलती है, बल्कि उनकी आँख से आंसू बनकर टपकती है। दुआ की सबसे बड़ी खूबी ये है कि जहाँ दुआ मांगने वाला है वही दुआ मंजूर करने वाला है। अगर आप बाआवाज़ बुलंद दुआ मांगे तो वो दूर से सुनता है। अगर आप दिल में दुआ मांगे तो वो वहीं मौजूद होता है। दुआ का अंदाज तकर्रुब के इजहार का ऐलान है। दुआ अल्फाज की मोहताज भी है और अल्फाज से बेनियाज भी। दुआ मंजूर फरमाने वाला खुद ही अंदाज अता फरमाता है। हाथ उठाना भी दुआ है, मुल्तजी निगाह का उठना भी दुआ है। हम अल्लाह सुब्हाना व तआला से वो चीज़ मांगते हैं जिसे हम खुद ना हासिल कर सकें, लेकिन जिसका हासिल करना मुमकिन हो। मसलन हम ये नहीं मांगते कि अल्लाह हमें परिंदों जैसे पर अता कर, क्योंकि ये मुमकिन नहीं। हाँ, अलबत्ता ये कह सकते हैं कि अल्लाह हमें इश्क के पर लगा के उड़ा, क्योंकि ये मुमकिन है। दुआ पर एतमाद ईमान का आला दर्जा है। ये बड़े नसीब की बात है कि इंसान दुआ का सहारा हाथ से न जाने दे। जब किसी कौम या फर्द का दुआ से एतमाद उठ जाए तो आने वाला वक्त मुसीबत का ज़माना होता है। गुनाह और जुल्म इंसान से दुआ का हक छीन लेते हैं। दुआ मांगना शर्त है, मंजूरी शर्त नहीं। अल्लाह करीम के पास मुकम्मल इख्तियार है। चाहे तो गुनहगार की दुआ मंजूर फरमा ले, ना चाहे तो पैगंबर की दुआ भी मंजूर ना फरमाए। नूह अलैहिस्सलाम सैकड़ों बरस अल्लाह के दीन की खिदमत करते रहे। आखिर उनका बेटा भी तूफान की नज़र हो गया, लेकिन उनके ईमान में फ़र्क ना आया। दुआ आखिर सवाल ही तो है, मानने वाला माने या ना माने। साहिब दुआ खुद भी इब्तिला से गुजरता है। ये ज़िंदगी है, इसमें गम ज़रूर आएगा, तकलीफ़ ज़रूर आएगी, बीमारी ज़रूर आएगी और फिर मौत भी ज़रूर आएगी। इन हालात में दुआ का मुकाम क्या रह गया। दुआ का यही मुकाम है कि इंसान तकर्रुब इलाही की ख्वाहिश को कमज़ोर ना होने दे। दुआ ये है कि अल्लाह हमें अपनी रहमत से मायूस ना होने दे। दुआ ये है कि हमारा दिल नूरे ईमान से रोशन हो। दुआ ये है कि इतना करम ना हो कि हम उसकी याद से गाफिल हो जाएं, और इतना सितम ना हो कि हम उसकी रहमत से मायूस हो जाएं। दुआ ये है कि अल्लाह हमें मंजूर होने वाली दुआओं की आगही अता फरमाए, और वो दुआएं जिन पर बाबे कबूल बंद हो उनकी तौफीक अता ना फरमाए। इंसान अक्सर उन चीज़ों को पसंद करता है जो उसके लिए नुकसानदेह हैं, और अक्सर उन चीज़ों को नापसंद करता है जो उसके लिए मुफीद हैं।
ہم اپنی پسند کی چیز مانگتے ہیں اور جب وہ حاصل نہیں ہوتی تو ہم شور مچاتے ہیں، حالانکہ ان کا حاصل نہ ہونا ہی ہمارے لیے مفید ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ مسنون دعائیں مانگی جائیں۔ ہمیں دعاؤں کی تعلیم دی گئی ہے۔ بچے کے پیدا ہونے سے لے کر میت کے دفن کرنے تک ہر مقام پر دعا کا طریقہ کار بتایا گیا ہے۔ مثلاً معمولی سا واقعہ ہے آئینہ دیکھنا، اس کے لیے بھی دعا ہے کہ اے اللہ میرے چہرے کی طرح میرے کردار کو بھی خوبصورت بنا۔ روایت ہے کہ ایک دفعہ ایک آدمی دعا مانگ رہا تھا گڑ گڑا کر۔ ایک مقرب فرشتے کا وہاں سے گزر ہوا۔ عابد پہچان گیا کہ فرشتہ ہے، بولا بھئی میری چند دعائیں اللہ میاں کے ہاں پہنچا دو۔ پھر اس نے آرزویں گنوانی شروع کی۔ فرشتہ بولا بس میں سمجھ گیا۔ وہ بولا کیا سمجھ گئے ہو؟ ابھی تو بات بھی مکمل نہیں ہوئی۔ فرشتے نے کہا میں اللہ میاں سے کہہ دوں گا کہ تیرا فلاں بندہ کہہ رہا تھا کہ اے مالک مجھے اپنے علاوہ سب کچھ دے دو۔ بس بات اتنی سی ہے کہ ہم اس کے تقرب کے علاوہ سب کچھ مانگتے رہتے ہیں اور پھر گلہ کرتے ہیں کہ دعا منظور نہیں ہوتی۔ ہم دوسروں کی تباہی اور ہلاکت کی دعا مانگتے ہیں، کیسے منظور ہو؟ دعا سے بلا ٹلتی ہے، زمانہ بدلتا ہے، انسان اپنے اعمال کی عبرت سے بچ سکتا ہے۔ ماں کی دعا دشت ہستی میں سایہ ابر ہے، پیغمبر کی دعا امت کی فلاح ہے، دعا کی افادیت برحق ہے۔ دعا سے حاصل کی ہوئی نعمت کی قدر ایسے کرنی چاہیے جیسے منعم کی۔ دعا منظور ہونے کے بعد شکر ادا کرنا چاہیے، اس نے ہماری دعاؤں کو قبول فرمایا۔ یہ اس کا احسان ہے، کسی کے احسان کو اپنا حق نہ سمجھ لینا چاہیے۔ نیک آدمی کو چاہیے کہ وہ گناہ گاروں کی بخشش کی دعا کرے، جاگنے والے کو چاہیے کہ سونے والوں کی فلاح کی دعا کرے، قوم کے ہر فرد کو قوم اور ملک کی سرفرازی کی دعا کرنی چاہیے۔ صاحب دعا صاحب محبت ہوتا ہے، اس کی دعا مقبول ہے۔ جس کو انسان سے، جانوروں سے، پرندوں سے، غرض یہ کہ ہر ذی جان سے محبت ہو، محبت نہ ہو تو دعا محض تکلف ہے۔ زمین و آسمان اور اس کے مابین جو کچھ بھی ہے اس کی خیریت کی دعا مانگی جائے تو اپنی زندگی خیریت سے گزر جاتی ہے۔ نفرت کرنے والا انسان دعا سے محروم ہو جاتا ہے۔ سب کی بھلائی چاہنے والا ہی مقبول بارگاہ ہے۔ اللہ کو سب سے زیادہ وہ ہستی محبوب ہے جس کی رحمت جسے رحمت دو عالم بنا کر بھیجا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے اور واسطے سے دعاؤں کی مقبولیت عطا ہو جاتی ہے۔ اب احتساب میرے گناہوں کا کس لیے، اب واسطہ دیا ہے تمہارے حبیب کا۔ بہرحال جب تک زندگی ہے دعا رہے گی، دعا ہے، فریاد ہے، شب تاریک کی تنہائیوں میں ٹپکنے والے آنسو بھی دعا ہے، سرے نیاز کا بے نیاز کے سامنے جھک جانا بھی دعا ہے، کسی بے بس کی نگاہ کا خاموشی سے سوئے فلک اٹھنا بھی دعا ہے، بلکہ مضطرب دل کی دھڑکن بھی دعا ہے، کسی دور رہنے والے کو محبت سے یاد کرنا بھی دعا ہے، روح کو مخلصانہ آرزو بھی دعا ہے۔ دعا دینے والے کے در پر کبھی ہم سائل بن کر جاتے ہیں اور کبھی دعا دینے والا سائل بن کر ہمارے در پر دستک دیتا ہے۔ ہم کسی کی دعا کی تاثیر ہیں، ہماری دعائیں کسی اور زمانے کو اثر دیں گی۔ منظور ہو یا نہ منظور، دعا بدستور جاری رہنی چاہیے۔ خاموش انسان خاموش پانی کی طرح گہرے ہوتے ہیں۔ خاموشی خود ایک راز ہے اور ہر صاحب اسرار خاموش رہنا پسند کرتا ہے۔ خاموشی دانا کا زیور ہے اور احمق کا بھرم۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔